आयत बता दूं, अभी मैं आपको आयत निकाल के बता दूं, फिर आप इस बात की जान छोड़ देंगे और कोई और बात करेंगे कि इसको घसीटते रहेंगे आप मदानी की तरह, मदानी फेरते रहेंगे पानी के अंदर। बिल्कुल छोड़ दूंगा, छोड़ दूंगा, छोड़ दूंगा। चले मैंने कहा ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। आप मूसा भाई, अपना मूसा भाई कह रहा हूँ, सैफी भाई या उमर भाई जरा आए कैमरे पे, मैं एक सेकंड में अभी आयत निकाल देता हूँ। आप करें खुरम भाई, मैं देखता हूँ, मैं देख रहा हूँ, आप बात आगे कंटिन्यू करें। अच्छा, तो अब मामला ये है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कुरान करीम के अंदर खुद बयान कर रहे हैं कि मैं डरता हूँ कि फ़िरौन जो है वो मुझे सज़ा देगा, और आप कहते हैं जी अंबिया तो डरते ही नहीं हैं, उनको तो कभी डर होता ही नहीं है। क्यों भी? उनके अंदर जज्बात नहीं होते, वो इंसान नहीं होते, उनके अंदर भी वो सब कुछ होता है जो बाकी लोगों के साथ होता है, वो कोई बाकी लोगों से अलग नहीं होते। ठीक है, तो इसलिए जो है ना, खाम इतने जज्बाती होने की ज़रूरत नहीं है कि जी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम है, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम है या कोई और नबी है, वो डर नहीं सकते। चले खैर, सैफी भाई किधर गए सैफी भाई? जी ऊपर जी वालेकुम सलाम। यूज़र भाई अपना नाम बता दें। महमूद यार, आपसे पहले भी मिला नहीं, आपने सिर्फ नाम यूज़र लिखा, अभी यूज़र तो याद नहीं रहते ना नंबर, इस तरह से मैं नंबरों के साथ याद रखूँ। वो आपको कहा था वो डॉक्टर अब्दुल हकीम खान का, जो याद आया? अच्छा ठीक है जी। क्या नाम है आपका? महमूसा। एक तो अपना ना आईडी का नाम रख लें, इसके ऊपर मैंने तहकीक कर ली थी और आपके जाने के बाद मैंने वो यहाँ पे लाइव पे बता दिया था। अब इंशाल्लाह उसको डिस्कस कर लेंगे हम। ठीक है, जज़ाकल्लाह। ये इनके बाद आए हैं हमारे गुलाम है, गुलाम जी। गुलाम भाई कौन है गुलाम? अरे यार सैफी भाई मुझे नीचे था तो सैफी भाई ये जरा गुलाम साहब से बात करें। एक मिनट, ऐसी नहीं बात करनी। देखो जब तक नहीं करें यार, सैफी भाई से बात करें, आप करें। नहीं, मैं आपसे बात करना ना, मेरे से बात करनी है। क्या बात करनी है, बोले। अभी आपने क्या कहा, मूसा अलैहिस्सलाम डर गए थे, ये कैसी बात आपने की है? बता देता हूँ मैं, आयत में बता देता हूँ। सूरह नमल की ले लें पहले तो, ठीक है, फिर मैं हज़रत हारून का भी दे देता हूँ। सूरह नमल की आयत नंबर 10 है, इसमें ये और अपना असा फेंक, बस जब उसने उसे देखा कि ऐसे हरकत कर रहा है जैसे वो एक सांप हो, तो वो पीठ फेरते हुए मुड़ गया और पलट कर भी ना देखा। ए मूसा डर नहीं। अच्छा ये आप अल्लाह फरमा रहा है कि ऐ मूसा डर नहीं, आप सही कह रहे हो। ये देखो मैं आपको अल्लाह ताला फरमा रहा है, आप अभी रुक जाए ना गुलाम साहब, ओ भाई एक मिनट रुक जाओ, अभी डर के सुनते जाए ना। सूरह ताहा की आयत नंबर 94 लें। उसने कहा, मतलब हज़रत हारून की बात हो रही है, ऐ मेरी माँ के बेटे, तू मेरी दाढ़ी और मेरा सर ना पकड़, मैं तो इस बात से डर गया कि कहीं तू ये ना कहे कि तूने बनी इसराइल के दरमियान में तफरका डाल दिया और मेरे फैसले का इंतज़ार ना किया। ये एक और ले लें। अभी रुकें ज़रा, मैं एक मिनट आ रहा हूँ, और के साथ आ रहा हूँ। फर्जे का अंदेशा पैदा होना और मखलूक से डर जाना दो अलग बातें होती हैं। उमर साहब क्या कर रहे हैं? हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम डालते थे यार, वो डर एक मिनट, आप लोग अपनी कमेंट्री बाद में कर लीजिएगा ना, इसके ऊपर जरा सुनते जाएं। ठीक है जी। ये आयत है जी, सूरह कसस की आयत है, आयत नंबर 34। और मेरा भाई हारून ज़ुबान के लिहाज से मुझसे ज़्यादा फसीह है, बस मेरे मददगार के तौर पर इसे मेरे साथ भेज दे, वो मेरी तस्दीक करेगा। यकीनन मुझे डर है कि वो मुझे झुटला देंगे। हज़रत मूसा कह रहे हैं मुझे डर है कि मेरी ज़ुबान की लुकनत की वजह से ये लोग मुझे झुटला देंगे। ठीक है जी, इंसान का डर जो आप कह रहे हैं ना। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का डर भी है भाई। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का डर जो है, ये सूरह अद्दारियात आयत नंबर 29 में है। और वो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को जो अल्लाह ताला की तरफ से दो कासिद आए थे, वो उनको कह रहे हैं कि उन्होंने कहा डर नहीं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को पहले अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कहा था कि तू डर नहीं। अब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अल्लाह की तरफ से गए कासिद कह रहे तो डर नहीं। जो हज़रत कह रहे हैं कि डर, वो कहाँ है आयत? वो आयत दिखाइए।
अभी ये सुनाई नहीं है आपको इब्राहिम? नहीं नहीं, एक मिनट मुस्लिम भाई, एक अब मामला जो है ना वो डर का नहीं है, अब मामला उस आयत का है। सैफी एक मिनट, सैफी भाई जरा नजदीक आके बात करें। सैफी भाई आप दूर हो गए। ये जो खुरम मैं साहब तो सही हूँ, आवाज सही नहीं आ रही है। नहीं सैफी भाई, अरे यार गुलाम भाई रुको यार। जी सैफी भाई बोले जरा। मैंने कहा आवाज सही नहीं आ रही है। आवाज आपकी दूर से आ रही है। दूर से आ रही है, हैंड फ्री तो बिल्कुल नजदीक है। क्यों जी? सिर्फ मुझे ऐसा लग रहा है, किसी और को भी लग रहा है? अभी सही है। अब जबरदस्त है, मैं कहता हूँ एक मस्त। जी अच्छा, मतलब अब जो बहस है ना, वो अब बहस ये नहीं है कि मूसा डर गए थे या हारून डर गए थे हाँ या इब्राहिम डर गए थे। अब बहस ये है कि वो जो खुर्रम भाई ने पहले आयत बताई थी ना, वो पेश की जाए। हाँ। अगर वो पेश ना की गई तो ये जितनी आयतें पेश करी है ना आपने नबियों के डरने की, ये सब झुटला दी जाएंगी। ये है ना भाई मुस्लिम भाई? फिर इनसे साबित होगा। आयतों में खौफ वो नहीं जो आप मान रहे हैं। ये आयत अपने और कौन सा खौफ है? फर्के का कि कौम फरका ना पड़ जाता, ना ना, वो ये कह रहे हैं सूरह कि मैं नमल- लोगों को सूरह- झुटलाने से डर रहा हूँ। सूरह नमल मूसा सूरह नमल कहते की हैं, मैं आयत लोगों नंबर को 10 झुटलाने से निकालें। डर रहा हूँ। सूरह नमल की आयत नंबर सांप का 10 इनसे फरका निकलवाएं। डालेंगे। सांप का फरका डालेंगे ठीक। नहीं, खुरम भाई, ये सूरह नमल की आयत नंबर 10 का आप मुस्लिम भाई करके बताएं जरा। करें, पढ़ें आयत। इसमें कौन सा डर है? करें करें करें, पढ़ें कोई- आप। नहीं मैं नहीं पढ़ूंगा, नहीं, आप पढ़ोगे ना। आप कह रहे हो डर नहीं है, नहीं पढ़ो आप आयत। बोलेंगे आप दलील आपकी है। नहीं दलील नहीं दलील नहीं, आपकी है। आप रिजेक्ट कर रहे हो ना। पढ़ो, शाबाश, बिस्मिल्लाह मैं करो। पढ़ूंगा, पढ़ेंगे भी आप, खोलेंगे भी आप। ये दलील आपकी है, मेरी दलील नहीं है। दलील आपकी है, आप शाबाश, ही खोलेंगे। आप चलो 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 चलो, शाबाश। रिजेक्ट कर रहे हो ना, पढ़वाऊंगा मैं आपसे ही। चलो नहीं, ये शाबाश शाबाश, ये नहीं करनी है आपने। आपकी दलील है, आप ही पढ़ेंगे, मैं क्यों पढ़ूं? हाँ अच्छा जी, अब आयत पढ़ने से इनकार। वैसे आपको याद है उमर भाई, ये तो आयत देख के नहीं पढ़ सकते, इनसे गलतियां बहुत ज्यादा होती हैं पढ़ते हुए। शायद ये भी एक खौफ होता है ना, ये भी एक डर होता है। आपके जो खलीफा साहब ने गलत पढ़ी थी वो अच्छा, मैं आपकी बात कर रहा हूँ, खलीफा साहब की बात नहीं कर रहा। अरे मुस्लिम बॉय साहब, आपकी बात हो रही है। आपकी, आप बहुत बड़े आलिम बनने की कोशिश करते हैं। कल आपने एक आयत को इतनी बार गलत पढ़ा, इतनी बार खलीफा गलत साहब पढ़ा कि आपसे उमर भाई ने बार बार पढ़वाई, फिर कहीं जाके आपने वो दुरुस्त पढ़ी है। अरे उमर भाई आप ये था। खैर अच्छा, देखे लिखा हुआ है, मैं कुरान करीम पढ़ रहा हूँ। चले, ये सूरह कसस की आयत नंबर 31 है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व अन अलक़ी असाका फलम्मा रआहा तहतज़ु, लिखा हुआ है कि और कहा गया कि अपना असा फेंक। बस जब उसने इस असा को देखा वो हरकत कर रहा है गोया सांप हो, तो वो पीठ दिखाता हुआ मुड़ गया, पलट कर भी ना देखा। ए मूसा, लिखा हुआ या मूसा, ए मूसा अकबिल, आगे बढ़, वला तखफ, और खौफ ना कर और ना डर। अल्लाह ताला हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को फरमा रहा है कि डर नहीं, आगे बढ़। या मूसा अकबिल वला तखफ, ए मूसा आगे बढ़ और डर नहीं। ये अल्लाह ताला हुक्म दे रहा है। अल्लाह ताला को क्या डर नहीं लग रहा हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का? अल्लाह ने ऐसे ही बोल दिया है, डर नहीं, आगे बढ़। वो पीठ फेर के वहां पे पीछे मुड़ के भी ना देखा। अल्लाह ताला ने फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को रोका, फरमाया कि डरते किधर हो, आगे जाओ, वापस जाओ। ठीक है खुरम भाई, इसकी ना 35 भी पढ़ना जरा पेन को। 35 आपने ये कहा, 35 जो है, हमने ये कहा है कि मैं डरता हूं कि फिरौन सजा देगा। ये आयत किधर है? अरे वो आयत भी आपको दे देते हैं, पहले इसको तो देख लीजिए जो दी है मेरे भाई। निकालो। आपको जो आयत दी हुई है जिसमें अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमा रहा है कि तू डर रहा है। अल्लाह फरमा रहा है कि तू डर रहा है इन सांपों से। अल्लाह फरमा रहा है कि तू डर रहा है। मैंने जो आयत पूछी, उसको सांप बनते हुए हिलती हुई दिखाई दी रस्सियां, तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि ए मूसा तू डर रहा है, डर नहीं। आप कह रहे हैं कि आप उधर ही फंसे पड़े हैं। इस आयत का क्या करना है? अच्छा ये बताएं। हुआ अफसहु मिन्नी लिसानन फअरसिलहु मइया रिद अन युसद्दिकुनी इन्नी अखाफु अन युकज़्ज़िबून।
اور میرے بھائی ہارون زبان کے لحاظ سے مجھ سے زیادہ فصیح ہے، پس میرے مددگار کے طور پر اسے میرے ساتھ بھیج دے، وہ میری تصدیق کرے گا، یقیناً مجھے ڈر ہے۔ کون کہہ رہے ہیں؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام فرما رہے ہیں، اللہ تعالیٰ کے حضور عرض کر رہے ہیں، یقیناً مجھے ڈر ہے کہ وہ مجھے جھٹلا دیں گے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنے ڈر کا اظہار کر رہے ہیں، اپنے ڈر کا اللہ تعالیٰ کے حضور، اس کا جواب دیتا ہوں، اللہ تعالیٰ کے حضور۔ اور جو پہلے جو سانپ سے ڈرے تھے رسیوں سے، وہ کیا چکر تھا بھائی؟ اللہ اس کا تعالیٰ جواب دے۔ ڈرے تھے کہ نہیں ڈرے تھے؟ مجھے اتنا بتا دیں، حضرت موسیٰ علیہ السلام سانپ سے ڈرے تھے کہ نہیں ڈرے تھے رسیوں سے؟ دونوں کا جواب دوں گا، دونوں کا حضرت جواب موسیٰ علیہ السلام ڈرے تھے کہ نہیں ڈرے تھے؟ اتنا تو بتا دیں، حضرت موسیٰ علیہ السلام ڈرے تھے کہ نہیں ڈرے تھے؟ دوں گا۔ سنو ذرا، ارے دونوں ہاتھوں ڈرے کو تھے سنو۔ کہ نہیں ڈرے تھے بھائی؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام ڈرے تھے کہ نہیں ڈرے تھے؟ جو آپ لے رہے ہیں یہاں ڈر کے وہ معنی نہیں ہے جو آپ لے رہے ہیں۔ اچھا ڈر کیوں مانی ہے؟ ڈر کے مانی جو ہے نا وہ لڈیاں ہوتا ہے، ہیں بہت ڈر کے معنی بتاؤ جی، کیا ہوتے ہیں ڈر کے معنی؟ ڈر کے معنی کیا ہے جی؟ روٹی کھانا، پانی پینا، شفیع بھائی ذرا سامنے آئیں گے کہ وہ فرنٹ مجھے پہ۔ پانی پلا دیں گے، کسی نے مجھے نہیں روٹی سنا، کھلا دیں گے؟ کسی نے نہیں سننا، سننا کسی نے بھی نہیں۔ بس بیچ میں بولی بتا جائے دو کہ نا، آپ بتاؤ نا ڈر کے کیا معنی ہیں؟ آپ کی ڈکشنری میں ڈر کے کتنے معنی ہوتے ہیں؟ شفیع بھائی کیمرہ کھول لیں، کیمرہ۔ جیسے آپ کے کیمرہ نہیں کھول سکتا میں بھی ہوں، شفیع بھائی میں آفس میں نہیں ہوں، آفس میں شفیع صاحب جیسا دوست آپ بیٹھا ہوں میں کمرے عمر میں۔ بھائی آپ کھولیں گے کیمرہ؟ رک جا بھائی، عمر بھائی آپ کیمرہ کھول لیں گے؟ یار نہ کھولو کیمرہ، بس سن تو لو میری بات یار۔ ارے رک جائے نا یار عمر بھائی، اگر عمر بھائی سنا، ہاں چلے ٹھیک ہے، عمر بھائی آ جائیں فرنٹ پہ آ جائیں ذرا۔ میں میرے اس یار میں پیچھے گیا ہوا تھا۔ اچھا میرے تھوڑا سا نا کمر میں درد ہو رہا ہے تو میں تھوڑا سا پیچھے ٹھیک ہے ہو ٹھیک ہے، کوئی مسئلہ سارا جواب انہوں نے کہا جی زبان کی رکنی سے مجھے وہ جھٹلا دیں گے۔ وہ ڈر اپنا نہیں تھا، وہ ڈر یہ تھا کہ جب میں جاؤں گا میں بات کروں گا، زبان کی لکنت کی وجہ سے جو ظاہری لوگ ہیں یہ تو عوام الناس ہیں، اور عوام کا نام کا کوئی خاص اعتبار تو ہوتا نہیں، بیچارے جاہل ہوتے ہیں عوام الناس۔ اب میں جب اتنا بات ظاہری لکنت کی بنیاد سے مجھے جھٹلائیں گے، جب یہ نبی کو جھٹلائیں گے تو پھر ان کو یہ ہوتا کہ یہ نہ ہو میں جاؤں یہ پہلے جھٹلائیں اور فوری ان پہ عذاب آ جائے۔ ڈر ان پہ عذاب آنے کا تھا، اپنا خوف نہیں تھا۔ چاہتے ہی پہلے عذاب نہ آ جائے گا ان کے اوپر، کہ اللہ غصہ نہ ہو جائے کہ میرے پیغمبر کی برمتی کی ہے ان لوگوں نے، اللہ کو غصہ کہ ان پہ نہ آ جائے۔ ڈر ان کا تھا، اپنا نہیں، ڈر ان بیچاروں کا تھا۔ چلو شفیع ٹھیک بھائی ہے، کی اچھا آواز سنو، ہلکی مجھے آ رہی ہے یا آپ کو بھی آ رہی ہے عمر بھائی؟ ابھی آ رہی ہے صحیح آواز؟ صحیح آ رہی ہے آواز؟ اب صحیح آ رہی ہے، اب آ رہی اب پہلے اب بہت سورہ القصص ہے، آیت نمبر 34 ہے۔ قال، کہا موسیٰ نے، رب انی قتلت منہم نفسا فاخاف ان یقتلون، کہ اے موسیٰ نے کہا اپنے رب سے کہ فاخاف، پس میں ڈرتا ہوں، ان یقتلون، کہ وہ مجھے قتل کر دیں گے، اپنے قتل ہو جانے کی وجہ سے میں ڈرتا ہوں۔ وَأَخِي هَارُونَ هُوَ أَفْصَحُ مِنِّي لِسَانًا فَأَرْسِلْهُ مَعِيَ رِدًا يُصَدِّقُنِي إِنِّي أَخَافُ أَن يُكَذِّبُونِ۔ اب بھائی مجھے بتا دو کہ میں ڈرتا ہوں کہ وہ مجھے قتل کر دیں گے، یہ کیا اس وجہ سے ڈر رہے تھے کہ اس شخص کو عذاب ہوگا جسے میں نے قتل کر دیا، یا اب اس کا بھی اپنے قتل کی بات کر رہے ہیں؟ اب اس کا بھی جواب سنو، جواب دیکھو۔ اب اس کا بھی جواب لے لیں۔ موسیٰ علیہ السلام اللہ کے سچے نبی تھے، یہاں بھی موسیٰ علیہ السلام کو ڈر تھا کہ میں جاؤں گا، خوف تھا کہ جب میں جاؤں گا تو میں نے تو پہلے بندہ جو میری وجہ سے جو ظالم آدمی تھا میں نے اس کو وہ کیا تو وہ مر گیا وہاں پہ، برداشت کر نہ سکا بات۔ جب واپس جاؤں گا تو کیونکہ وہ لوگ کیا بھائی سے جب وہاں جاؤں گا تو وہ لوگ کیونکہ جو واقعہ ہوا ہے قتل کا وہ بندے کا، اس کے اصل واقعات سے واقف نہیں ہے کہ وہ کن حالات میں یہ واقعہ ہوا ہے، تو یہ لوگ جان کے در پہ ہو جائیں گے اور اس وجہ سے پھر ان پر اللہ کا غضب نازل ہو جائے گا۔ پھر وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے قتل کر دیں گے، ان کے اوپر عذاب کی بات ہی نہیں ہو رہی، وہ کہہ رہے ہیں کہ اخافو، وہ کہہ رہے ہیں فاخافو ان یقتلون، کہ وہ مجھے قتل کر دیں گے، میں اس وجہ سے ڈرتا ہوں۔ ہاں
नहीं, वो समझ यार रहे? ये नहीं था, जान का खौफ कभी भी नहीं था यार। ये तो था वो तो कि यही वो कह मुझे, रहे हैं कि अन यक्तुलूना, वो मुझे कत्ल कर देंगे, मैं डरता हूँ। वही बता रहा हूँ, जब वो लोग मुझे शहीद करेंगे, मेरे ऊपर वो जान के दर पे होंगे, इस जुर्म में भी अल्लाह का गज़ब उन पे आ जाना है। उससे डर था कि नहीं, मेरी ये तो कौम नहीं पे कहा लगा। उन्होंने, उन्होंने तो नहीं कहा कि भाई इस जुर्म की वजह से, वो मुझे कत्ल मारने की वजह से जो है ना वो उनके ऊपर अजाब आ जाएगा तो मैं उससे डर रहा हूँ, ये तो अल्फाज नहीं है वहाँ। वो तो कह रहे हैं वो मुझे कत्ल कर देंगे, मैं इसलिए डरता हूँ। मेरा हाथ तो तफसीरी है, हाँ? मेरा तो हाथ तफसीरी है, मैं तफसीर बयान कर रहा हूँ, वरना वो जो आयत उन्होंने पेश नहीं, की ये थी कि तफसीर अल्लाह- आपने ही बयान, ये तफसीर आपने ही बयान करी है। ये जिन बुजुर्गान के नक्शे कदम पर आप चल रहे हैं उन्होंने भी कहा है। हाँ, अब बात की ना, तो मैंने इस आयत की तफसीर पढ़ी नहीं है, पढ़ के बता दूंगा कि किसने ये बात कही। अल्लाह ताला ने कहा ये बात कही थी कि मैं उनके ऊपर अजाब लेकर आऊंगा अगर वो तेरी जान को, अगर तो तुझे कत्ल करने के दर पे होंगे। जरा बताओ मुझे कि हजरत मूसा को खौफ हो रहा था। शाबाश। क्या जब ताइफ के बेशर्मों ने, उन बदतमीजों और बदतहजीबों बदबख्तों ने मेरे आका हजरत मूसा की बात कर रहा हूँ मैं, रसूलुल्लाह की बात नहीं कर रहा हूँ मैं। बेअदबी और जहालत वाला सलूक किया, जिसके बाद मेरे मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खून मुबारक आपकी बन रहा था। सुन तो लो, आप सुनते हुए ताब नहीं आएगा आपका। तो उस वक्त जो फरिश्ता वही आया था, तो क्या कहा था? हजरत हुक्म दे, मैं इनको पीसता हूँ दोनों पर, इस जुर्म में। तो रसूलुल्लाह ने पैगंबर इस्लाम ये कहा था फ़अख़ाफ़ु अन यक़्तुलून, कि मुझे डर है वो मुझे कत्ल कर देंगे। मैं ये नहीं कह रहा कि अल्लाह के नबी ने ये बात की, मैं ये बताना चाह रहा हूँ कि जब फिर- पैगंबर की बेहरमती की जाती है तो फिर अजाब का खतरा हो जाता होता है, फिर अजाब आना नहीं, होता मैं है। ये कह रहा हूँ मूसा कि अलैहिस्सलाम को वहाँ यही डर हजरत था, मूसा यही अलैहिस्सलाम खौफ ने था कहा अपनी ये कौम बात। के बारे में कि अच्छा, वो ठीक मेरा है, ठीक, तो फिर ठीक है, मिर्जा साहब की तरफ, हाँ, तो फिर मिर्जा साहब की तरफ से भी यही ले लो। मिर्जा साहब जो नहीं गए थे वहाँ पे लाहौर में, वो इसी वजह से नहीं गए थे कि मैं जाऊंगा वहाँ पर, ये लोग मेरी बेहुरमती करेंगे तो खुदा ताला इनको निस्तो नाबूद कर देगा, इनको गरक कर देगा। चलो छुट्टी खत्म, जाओ घर बैठो। ठंड पड़ गई, अब हमारी तरफ से भी यही तफसीर ले लो फिर। सच बोलने की इनको हिम्मत ही नहीं है। आप नजदीक, क्योंकि हैं? तो अब बात ये है कि बात यही पे है, ये जो आपके दोस्त ने कहा बस था बस कि कर दी हमने ईसा तफसीर। अलैहिस्सलाम ने बताया कि क्या था, वहाँ पे हाँ, वो डर एग्जैक्टली तो ये गए थे, अल्फाज है भाई। वो डर गए थे। एक मिनट रुको खुर्रम भाई, मैं निपटाता हूँ। हाँ, वो डर गए थे। वो दरअसल में इसलिए डर गए थे कि ये लोग मुझे कुछ कहेंगे और खुदा ताला इनके ऊपर अजाब नाजिल करेगा, इस वजह से डर गए थे वो। अच्छा कौम पे अजाब आने की वजह से डरे थे ईसा अलैहिस्सलाम अपनी जान। एक मिनट रुको ना, ईसा अलैहिस्सलाम जो डरे थे ना, सुन लो, ईसा अलैहिस्सलाम जो डरे थे ना, वो अपने जान के खतरे की वजह से नहीं डरे थे, वो इस वजह से डरे थे कि कौम के ऊपर अजाब आ जाएगा, इसलिए डर गए थे। वो डर तो गए थे ईसा अलैहिस्सलाम, ये बात और है कि अपने जान की वजह से नहीं डरे थे, अपनी कौम पे अजाब आने की वजह से डरे थे, लेकिन डर गए थे। तो हमने जो डरने के अल्फाज इस्तेमाल किए ना ईसा अलैहिस्सलाम के लिए, वो सही इस्तेमाल किए कि वो डर गए थे। अच्छा, ये आपकी बताना बेवकूफ़ी है कि ये आपकी बेवकूफ़ी है, ये आपकी बेवकूफ़ी है कि आप ये समझे कि वो अपनी जान की वजह से डर गए। हमने नहीं कहा था कि वो अपनी जान की वजह से डर गए। अच्छा सुन तो लो, अब सुनाओ। अगर ऐसा ही था तो अपनी जमीन भी होती, अल्लाह को खौफ होता था कि अल्लाह ने आसमान को दे दिया, कि अल्लाह भी किनको? माशाअल्लाह खौफ था कि अल्लाह को भी खौफ था, उन्हें आसमान को जो अल्लाह ले गया, नहीं, वो तो ईसा अलैहिस्सलाम ने कहा होगा ना आपके अकीदे के मुताबिक, जैसे रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरिश्तों से कहा था ना कि इनको ना मारो। इसी तरह से सुन तो लो ना भी, अरे रुक तो जाओ, अरे तफसीरें तो हमें भी आती हैं करनी, सुनते तो जाओ। जिस तरह से फरिश्तों, एक मिनट रुक तो जाओ यार, जैसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था ना फरिश्तों को कि ना भाई इनको ना मारो, इसी तरह से ईसा अलैहिस्सलाम ने भी कह दिया था आपके अकीदे के मुताबिक कि अल्लाह मुझे ऊपर उठा ले, मुझे डर लग रहा है कि कहीं ऐसा ना हो कि ये लोग मुझे कुछ कहें और फिर तो उनके ऊपर अजाब नाजिल कर दें। ठीक हो गया, तुम्हारा अकीदा है ना ये। क्या चलो आगे और कोई बात करो। नहीं है,
مجھے بتائیں اللہ کیوں لے گیا آسمان پہ؟ اللہ کو کیا خوف تھا؟ جب عیسیٰ علیہ السلام کو تو کب کا خوف تھا؟ اللہ کو کیا خوف تھا؟ عیسیٰ علیہ السلام کو کہیں نہیں لے کر گیا، تمہارے عقیدے کے مطابق لے کر گیا ہے، تو تمہارے عقیدے کے مطابق اگر لے کر گیا ہوگا نا اللہ تعالیٰ عیسیٰ علیہ السلام کو، وہ اسی وجہ سے لے کر گیا ہوگا کہ عیسیٰ علیہ السلام نے کہا ہوگا اللہ تعالیٰ سے، اس نے کہا اللہ تعالیٰ مجھے ڈر لگ رہا ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو یہ لوگ مجھے کچھ کہیں اور پھر بدلے میں تو ان کے اوپر عذاب نازل کر دے، تو اس سے اچھا ہے تو مجھے اوپر اٹھا لے۔ اللہ نے کہا یہ ٹھیک ہے، نہ رہے گا وہ نہ بجے گی وہ، نہ تو دنیا میں ہوگا، نہ یہ تجھے مارنے کے در پہ آئیں گے، نہ پھر میں ان کے اوپر عذاب نازل کروں گا، یہ اتنی بڑی جھنجٹ پالنی نہیں ہے، میں تجھے اوپر اٹھا لیتا ہوں۔ وہ تو پرزمپشن ہے، کہا ہوگا یا کہا تھا؟ تو آپ کیا پیش کر رہے ہیں؟ ابھی تو کہا تھا یا کہا ہوگا؟ آپ کے عقیدے کے مطابق کہا ہوگا، جیسے رسول اللہ نے کہا تھا نا بھائی، آپ نے بھی تو رسول اللہ کے قول کو، آپ نے بھی تو رسول اللہ کے قول کو ہی دلیل بنائی تھی نا آپ نے بھی۔ یار بڑے قذاب ہیں آپ، میری طرف منسوخ کر رہے ہیں۔ میں نے کب یہ بات کہی ہے کہ میرا عقیدہ ہے کہ انہوں نے یہ کہا تھا کہ اللہ مجھے ڈر لگ رہا ہے کہ یہ مجھے کریں گے تو عذاب آئے گا۔ یار آپ تو بہت بڑے مشرک ہو یار، گوتم بدھ کتنے بڑے زندگی ہو آپ یار، بہت بڑے کتنے بڑے دجال ہو یار، دیکھو نا کتنے بڑے کذاب ہو یار، دیکھو تو کتنے بڑے قبر پجے ہو آپ، یہ بڑے قبر پجے۔ نہیں میں تو قبر کی پوجا نہیں کرتا جی، تو ہم تو دجل و فریب نہیں کرتے بھائی۔ عمر بھائی ہتھوڑا مارو، چلے آ جائیں آپ، چھوڑیں چلے یار اگلے دوست کو لیتے ہیں۔ مسلم بھائی ویسے نا آپ نا کھلی نا قرآن کی آیتیں سامنے ہوتی ہیں اور آپ بیٹھ کے نا انکار کر رہے ہوتے ہو، ٹھیک ہے؟ ویسے یہ بھی فن ہے آپ کا، آرٹ ہے، صاف کلیئر کٹ آیت ہے، صاف ہے۔ آپ نا آپ وہ بچے نہیں ہوتے جو جن کو کوٹ پڑتی ہے، وہ کہتے ہیں پھر میں نہ مانوں، ٹھیک ہے؟ مجھے نا آپ کو دیکھ کے وہ مثال یاد آتی ہے، ٹھیک ہے؟ آپ کو مثال بری لگے گی لیکن میں پھر بھی سنا دیتا ہوں۔ وہ ایک نا اپنا مراسی تھا، وہ گیا اس کے پاس، کیا کہتے ہیں، چودھری کے پاس، تو اس نے نا اس کی بیٹی کا رشتہ مانگا، تو چودھری نے بندوں کو کہا اس کو نا پکڑ کے کوٹو۔ انہوں نے پکڑا کوٹا، مطلب رج کے اس کو مٹی میں لوت پوت کر کے اس کے کپڑے پھاڑ کے جو ہے نا اس کو پھینک دیا۔ تو اٹھ کے کہتا ہے پھر میں نہ ہی سمجھا، آپ کا نا وہ والا حساب ہے دوست، ٹھیک ہے؟ آپ کے سامنے کچھ بھی دے دو، مار کے پھاڑ کے آپ کے کپڑے جو ہے لوت پوت کر کے آپ کو، پھر بھی آپ اینڈ پہ یہی پوچھتے ہو پھر میں نہ ہی سمجھا، ٹھیک ہے دوست؟ مطلب اتنی آیات دے دی ہیں لیکن آپ نے ماننا پھر بھی نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ کیوں؟ کیونکہ آپ کو ہمارے سے بس ضد ہے اور کچھ نہیں ہے۔ یہ صرف اور صرف انا ہے، دیکھیں جھوٹ ہے نا، وہ جھوٹی ہے نا، یہاں تک کہ خدا تعالیٰ قرآن ان کے حلق سے نیچے اترنے نہیں دے رہا۔ ان کو ایک ایسی چیز کہ میں ہار نہ جاؤں کہیں، کہ میں نے ایک چیز پہ سٹینڈ لیا ہوا ہے، میں اس میں بس ہارنا میں نے نہیں ہے، میں قرآن شریف کو بھئی اپنے طریقے سے لوگوں کو بتاؤں، خود سے مطلب بناؤں، وہ ساری چیزیں ٹھیک ہے۔ گھر کی وجہ سے نہیں آتا یہاں پہ، ہار جیت کا مجھے کوئی خوف نہیں ہوتا، مجھے کون سا کپ مل جانا ہے یہاں پہ، مجھے ورلڈ کپ دینا جتنے بھی آپ لوگوں نے۔ دوست آپ خدا تعالیٰ صاف کہہ رہے ہیں کہ بھئی کہ ڈرو مت، اب خدا جب کہہ رہے کہ ڈرو مت، اس کا کیا کرنا ہے یار؟ اس کا تو خوف کرو اتنا نا، کہ اور جگہ تو ٹھیک ہے، ادھر خدا تعالیٰ صاف کہہ رہے کہ ڈرو مت، اور ڈرنے کا کیا مطلب ہوا؟ ڈرو مت اور واپس جاؤ۔ صاف اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے ڈرو مت اور واپس جاؤ، اور آپ اب ادھر کیا لیں گے کہ اللہ تعالیٰ کسی سے ڈرنے کا کہہ رہا ہے کہ نہ ڈرو؟ اب سر صاحب سی یو آفٹر این آور یار، ہاں سی یو آفٹر این آور، 1 گھنٹے بعد انشاءاللہ۔ چلے بائے بائے، ٹاٹا۔ ہاں یہ دیکھیں پوچھوں گا کہ یہاں جو اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے ڈرو نہیں واپس آؤ، یہ اللہ تعالیٰ کس چیز سے ڈر کا ذکر کر رہا ہے؟ اس چیز سے ڈر کا ذکر کر رہا ہے کہ کہیں عوام قوم کو جو عذاب نہ آ جائے، اس عذاب سے نہ ڈرو۔ کس چیز سے اللہ تعالیٰ نہ ڈرنے کا کہہ رہا ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو؟ وہاں تو بات ہی نہیں ہو رہی تھی، وہاں تو قوم کی بات ہی نہیں ہو رہی تھی۔ اسلام کو کس چیز سے؟ ٹھیک ہے یار، ٹھیک ہے بھائی، کوئی نہیں ڈرتا، اللہ میاں نے بشری تقاضا رکھا ہی نہیں ہے، نبیوں میں ڈر کا کچھ نہیں ہوتا، جاؤ دوست کوئی مسئلہ نہیں ہے، ہاں جاؤ ٹھیک ہے، اسی میں رہو، اسی میں زندگی بسر کرو آپ۔
ٹھیک ہے, آپ کے لیے یہ والا دین نہیں ہے, آپ کو یہ ہو نہیں پائے گا آپ سے. ٹھیک ہے, جو آپ گھنٹے بعد آنا. چلو ٹاٹا بائے بائے, اللہ حافظ, چس. چلو بھائی جی انور کنگ بھائی السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی پیارے بھائی. بھائی میرے نا 2-3 سوال ہیں, وہ میں آپ کو بتاؤں کہ میں نا ادھر غیر احمدی باب ہے ان کی پروڈ پہ جاتا ہوں, تو تھوڑی بہت نا بات چیت ادھر ان سے تبلیغ کے لحاظ سے کرتا ہوں. جی تو وہ تو میری تبلیغ کرتے ہیں, میں تھوڑی بہت ان کی کوشش کرتا ہوں. جی تو انہوں نے میرے آگے سوال کوئی 2-3 رکھے, تو مجھے نہیں تھا ان کا جواب آتا, تو میں نے کہا جی کہ میں آپ کا اس کا جواب میں بعد میں دوں گا. ٹھیک ہے. جی بات میں نے ان کو سوال کیا تھا کہ کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے السلام. کسی بھی کلمہ گو کو, چاہے وہ کافر ہو منافق ہو, کیا اس کو کافر کا یعنی کہ دیا ہے لقب کہ یہ کافر ہے بندہ؟ تو جی انہوں نے 2 دن